अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान तारिक चौधरी हाजिर हूं आज का शो लेकर। आज का शो राना मुबशर के साथ। राना मुबशर जैसे पहले भी अर्ज किया था कि अदालत की वजह से इस शो की मेज़बानी इन दोनों नहीं कर रहे, उनकी जगह पर ये फरीजा जो है आपके साथ बातचीत का इस खाकसार के ज़िम्मे है। आज का शो हमने तरतीब दिया है एक अवामी मसले के तनाज़ुर में। अवामी मसला सबसे बड़ा ये है कि महंगाई में दिन ब दिन नहीं बल्कि हर घंटे हर मिनट के बाद इजाफा हो रहा है। जैसे T20 के मैच में बड़ी तेजी से स्कोर आगे बढ़ता है या विकेटें गिरती हैं, इसी तरह मुख्तलिफ अशिया की चीज़ों की जो निर्ख हैं वो बड़ी तेजी से बढ़ रहे हैं। डॉलर महंगा है, डीजल महंगा है, पेट्रोल महंगा, आटा, चीनी, घी, हर वो चीज़ जो आम आदमी के इस्तेमाल में है वो जो है महंगी से महंगी तर होती जा रही है। जो वफाकी महकमा शुमारियात है उसकी एक रिपोर्ट है, उसका मुख्तसर तज़किरा करूंगा, तफसील में नहीं जाऊंगा। वो रिपोर्ट ये कहती है कि 1.31% इजाफा हुआ है 22 रोजमर्रा की अशिया में पिछले एक हफ्ते के दौरान। और इसके अलावा अगर सालाना शरह निकाली जाए तो 14.35% जो है अशिया खुर्दनोश की कीमतों में इजाफा हुआ है पिछले एक साल के दौरान। ये अदाद-ओ-शुमार मेरे या किसी अपोजिशन के नहीं है बल्कि वफाकी महकमा वफाकी अदारा शुमारियात के हैं। अब ये एक ऐसा मामला है जिसपे कोई सियासत नहीं हो सकती, जिसपे कोई तंज नहीं हो सकता, जिसपे कोई तनकीद इसलिए नहीं हो सकती कि इसका सामना, इसका निशाना हम सब हैं। तो इसलिए आज हमने मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमाओं को दावत दी कि वो आए और आकर बात करें कि ये अशिया खुर्दनोश की जो महंगाई है इसका हल क्या है, इसकी वजह क्या है। 3 डिस्टिंग्विश मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं। हुकूमत की नुमाइंदगी करने के लिए जनाब जमशेद इकबाल चीमा साहब मामले खसूसी हैं प्राइम मिनिस्टर के बराए फूड सिक्योरिटी। चीमा साहब आपका शुक्रिया कि आपने आज हमें ज्वाइन किया। इसके अलावा स्टूडियो में मौजूद हैं चौधरी जाफर इकबाल साहब, ताल्लुक आपका पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है और फॉर्मर स्टेट मिनिस्टर हैं पोर्ट्स एंड शिपिंग के। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं जनाब कादर खान मंदोक खेल साहब, रुकने कौमी असम्बली हमें ज्वाइन किया है। ताल्लुक आपका कराची से है और नुमाइंदगी करते हैं आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। चीमा साहब बराह रास्त आपके पास आते हैं चूंकि हुकूमत में आप हैं, जिम्मेदारी आपकी है और आपने ही जवाब देना है इस बात का कि ये जो पर लगे हुए हैं महंगाई को इन चीज़ों को, आटा जो है वो महंगा है, चीनी महंगी है, कुकिंग ऑयल महंगा है, ये सारी चीज़ें जो हैं इनमें से अक्सर चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत बड़ी वाफर मिकदार में हमारे अपने मुल्क में पैदा होती हैं या पैदा हो सकती हैं। इसके बावजूद ये जो गैर मामूली सूरत हाल है ये क्यों है? देखें, पहली बात तो ये थोड़ा सा इसको अंडरस्टैंड कर लें कि महंगाई किस तरह है और किस तरह इफेक्ट कर रही है। थोड़ा सा कि हम 51 आइटम देख रहे हैं महंगाई में, चूंकि हमारी है कमेटी NPMC नेशनल प्राइस मॉनिटरिंग कमेटी, जिसका शौकत तरीन साहब, खुसरो बख्तियार साहब, मैं और हमाम साहब 4 लोग हैं इसमें, और उस कमेटी का तर्जमान मैं हूं जी। उसकी वजाहत जो मैंने करनी है, लिहाजा हम वीकली जायजा लेते हैं, चारों चीफ सेक्रेटरी उसमें उसका पार्टिसिपेट करते हैं। सो इसमें इसका जो जायजा हम 51 आइटम का लेते हैं 51 का। 51 आइटम में जब वेटेज के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखते हैं तो यू कैन से 62% जो है वो खाने पीने वाली चीजें उसमें जी उनका वेट है, और 25% जो वेट है वो एनर्जी का है, यानी बिजली, गैस और LPG, इनका 25% वेट है, और 12% वेट सारी मतलब कपड़ा, जूता, ये वगैरह वगैरह ये है। अब इसमें अब 2 चीजें जिनका मैंने जिक्र किया है, तीसरी के बाद में जिक्र करते हैं। एक हो गया आपका एनर्जी और दूसरा हो गया आपका फूड। एनर्जी जो है दुनिया में महंगी हुई है, ये 90% से लेके 150% तक। ऑस्ट्रेलियन कोयला 150% महंगा हुआ है, बाकी 90% तक महंगे हुए। दूसरी अगर हम बात करते हैं तो, और एनर्जी के हम नेट इंपोर्टर हैं, लिहाजा हम बड़े बंधे हुए हैं इंटरनेशनल प्राइस के साथ। और दूसरा हम अगर जायजा लें तो दूसरा फूड में 34% से लेके तो ये सबसे महंगा यू कैन से कि पोर्क हुआ है, लेकिन उससे इधर आए तो तकरीबन 90% 94% तक चीजें महंगी हुई हैं। अब आपने बात की तेल की पहले हम बात कर लें। तेल हमने पिछले हफ्ते बढ़ाया है तो इसमें काफी ह्यू एंड क्राई हुआ है, तो हमने पूरा जब जायजा लिया सारा इसका, तो इस वक्त अपना राना तारिक साहब, हम सिर्फ पेट्रोल की हम बात करें तो पेट्रोल में हमसे सिर्फ 18 मुल्क ऐसे हैं जो सस्ते हैं, और उन 18 में से कम 16 मुल्क ऐसे हैं जो तेल अपना खुद पैदा करते हैं। थोड़ा सा और महंगा कर दें अगर हम बाकी लोगों से सस्ते हैं, अगर यही आर्गूमेंट है कि बाकी मुल्कों से सस्ते हैं तो मेहरबानी करें थोड़ा और महंगा कर लें, जितना बराबर है उनके बराबर हो जाता है कि हमें शिकवा ना रहे किसी किस्म का।
اچھا تھوڑا سا تھوڑی سی وضاحت کر لیں دے. ہم صرف 18 ملکوں سے مہنگے ہیں, باقی 18 ملک ہم سے سستے ہیں, باقی تمام ملکوں سے ہم مہنگے ہیں. پر خطے کے ملکوں کی ہم بات کریں تو بنگلہ دیش میں اگر بات کریں, انڈیا کی بات کر لیں, افغانستان کی بات کر لیں, یہاں پہ آپ کہہ لیں کہ سری لنکا, بھوٹان, نیپال, ساروں کے ان سارے ملکوں سے ہم سستے ہیں. جن لوگوں کی انکم ہم سے برابر ہے, ہمارے برابر ہے یا ہم سے کم ہے انکم, ان ساروں سے ہم سستے ہیں. ہم جب ڈیزل کی بات کرتے ہیں, ڈیزل ہم سے 23 ملک سستے ہیں, 24 نمبر ہمارا ہے. اس میں بھی زیادہ تر ملک وہ ہیں جو تیل خود پروڈیوس کرتے ہیں, نیٹ تیل کے ایکسپورٹر ہیں. پھر ہم دوسری بات کرتے ہیں لوکل اگر ہم بات کرتے ہیں تو 3 دور ریسنٹ گزرے ہیں. ایک پیپلز پارٹی کے گزرا, دوسرا مسلم لیگ نون کا گزرا, تیسرا دور ہمارا ہے. پیپلز پارٹی کا جو دور تھا, پیپلز پارٹی میں اگر 5 سال میں اگر دیکھیں ان کا, تو 5 سال میں جو ایوریج انہوں نے تیل بیچا ہے وہ تقریباً 90 سینٹ پر لیٹر بیچا ہے انہوں نے. پیٹرول کی بات کریں. پھر ہم مسلم لیگ نون کی بات کریں تو مسلم لیگ نون نے جو ایوریج تیل بیچا ہے وہ 78 سینٹ 78 سینٹ انہوں نے پیٹرول بیچتے رہے ہیں. ہم ابھی جو ہمارا ابھی 3 سال ہو گئے, 3 سال میں ہم نے ایوریج تیل دیا ہے, یہ دیا ہے 67 سینٹ. بالکل ٹھیک ہے. ہم نے کم از کم 15 سے 16% تیل ہم سستا بیچ رہے ہیں. چیمہ صاحب آپ نے بتا دیا, اور پیپلز پارٹی سے کم از کم 30% تیل سستا بیچ رہے ہیں. ہم باقی دوستوں کو انوالو کرتے ہیں. چیمہ صاحب نے جو حکومت کے نمائندے ہیں, ناظرین کے لیے خبر یہ ہے کہ ہمیں یہ اچھی خبر دی ہے, ہمیں بتایا ہے, ہم بے خبروں کو بتایا ہے کہ پاکستان تو بڑا سستا ملک ہے. سر آپ بتائیے جعفر اقبال صاحب کہ یہ چیزیں جو ہیں مہنگی ہیں, انہوں نے تو اپنا نقطہ نظر بتا دیا چیمہ صاحب نے, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ وفاقی حکومت ذمہ دار ہے, صوبائی حکومتیں ذمہ دار ہیں, یا انتظامی مشینری اس کی ذمہ دار ہے, یا پھر یہ ہے کہ سب لوگ جو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بڑی مہنگائی کا شکار ہیں, ہم ذمہ دار ہیں, عوام ذمہ دار ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. بدقسمتی یہ ہے کہ تحریک انصاف جب ووٹ لینے تھے تو تب ہمیں وہ بتاتے تھے کہ ہالینڈ کا وزیر اعظم سائیکل پہ دفتر جاتا ہے. تب وہ ہمیں بتاتے تھے جی 20 رکنی کابینہ کافی ہے ملک چلانے کے لیے, باقی تو سب آپ جو کر رہے ہیں وہ یوں ہی ہیں. تب ہمیں یہ بھی بتاتے تھے کہ یہ جو لاؤ لشکر لے کے نکلنا اور پروٹوکول ہے یہ بھی بڑی عجیب بات ہے. تب وہ ہمیں یہ سمجھاتے تھے کہ وزیر اعظم ساری چیزوں کا ذمہ دار ہے. اور یہ میں اور آپ نہیں کہہ رہے, جناب عمران خان اور آج موجود ہے, وہ سننا پڑے گا چیمہ صاحب کو کہ اگر 1 روپیہ بھی 1 پیسہ بھی قدر گرتی ہے روپے کی تو کتنا نقصان ساری قوم کو ہوتا ہے, کتنا قرضہ بڑھتا ہے, اور ذمہ دار کون ہے؟ تب ذمہ دار تھا اس وقت کا وزیر اعظم. اب چیمہ صاحب جو آج ہمیں تجزیہ کر کے باقی ممالک کا, بھائی آپ نے پاکستانی قوم سے ووٹ لیے تھے, آپ پاکستان کے حکمران ہیں, آپ نے باتیں کرنی ہیں پاکستان کی زمینی حقائق کی. اگر آج آپ ہمیں اس رخ پہ لے کے چلیں گے اور یہ بتانے چلیں گے اور یہ آپ نوید دینے آئے ہیں, تو یہ میں بطور عام شہری ماننے کو تیار نہیں ہوں. اس لیے پہلا ڈاکہ تو میری جیب پہ میری آمدن کم ہونے سے پڑا کہ وہ 100 روپیہ یا وہ 150 روپیہ یا 125 روپیہ جس کے عوض میں $1 خرید لیتا تھا, آج مجھے وہ 170 روپے خرچنا پڑتے ہیں. تو اگر میری جیب میں 1700 روپیہ تھا یا اگر 170 روپے تھے تب میں $1.5 کی طرف جا سکتا تھا, آج $1 پہ. چلیں انہی کی زبان میں بات کر لیتے ہیں. آج ملک کے اندر کس چیز کا بحران ہے؟ سب سے پہلے کسی بھی آپ دفاع کا کر لیں, ایٹم کر لیں, کچھ بھی کر لیں, آپ کے غلے کے ذخائر. ایک کو ذمہ دار تو آپ ٹھہراتے ہوں گے نا, آپ کے خیال میں آپ حکومت میں رہے ہیں, وزیر رہے ہیں, وفاقی حکومت ہے, صوبائی حکومت ہے, انتظامیہ کو نہیں سنتی. نہیں دیکھیں, انتظامیہ نے تو عمل درآمد کرنا ہے حکومت کی پالیسی کے اوپر, حکومت نے پالیسی بنانی ہے. اب گندم کا ریٹ کیوں بڑھا؟ انہوں نے جتنے ذخائر پڑے ہوئے تھے جو ہم نے, جن کو یہ چور کہتے ہیں اور گردانتے تھے, اور یہ تو ماشاءاللہ حاجی نمازی نیک لوگ ہیں, وہ ایکسپورٹ کر دیے. میں بھی زمیندار ہوں, آپ بھی دیہاتی علاقے سے, چیمہ صاحب خود زمیندار ہیں. گندم تو 2-4 سال پڑی رہے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے, وہ تو خراب ہونے والی چیز نہیں, پیرشیبل آئٹم تو نہیں ہے نا. تو آپ نے کیوں وہ ایکسپورٹ کی, اور آج پھر ابھی یہ دعویٰ کریں گے بڑی بمپر کراپ ہوئی جی پچھلی دفعہ. بمپر کراپ ہوئی تو پھر آپ کو آج گندم امپورٹ آپ کیوں کر رہے ہیں؟ پیپلز پارٹی کے ساتھی سے بات کر لیں کہ وہ بھی ظاہر ہے اپوزیشن میں ہیں اس وقت, لیکن ان کی جہاں سے منتخب ہو کے ہیں اس صوبے میں ان کی حکومت ہے اور گزشتہ 12 سال سے حکومت ہے. منتخب خیل صاحب, آپ یہ بتائیے گا کہ جب بھی مہنگائی ہوتی ہے, جب بھی ناانصافی ہوتی ہے, جب بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے, تو حکومت کے ساتھ ساتھ دوسری امید جو ہے لوگوں کی وہ اپوزیشن ہوتی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ میں مشکل میں ہوں گا, ووٹر مشکل میں ہوگا,
تو اس کی آواز جو ہے وہ اپوزیشن سنائے گی, اپوزیشن اس کی آواز لے کے چلے گی. اتنی بھاری اپوزیشن موجود ہے قومی اسمبلی میں, سینٹ میں, صوبائی اسمبلیوں میں, لیکن اپوزیشن اگر حکومت جو ہے وہ خاموش ہے لوگوں کے خیال میں, اپوزیشن کے خیال میں, تو جو اپوزیشن خود ہے وہ بھی تو خاموش ہے. کل اجلاس ہوا قومی اسمبلی کا, 342 کے قریب ارکان ہے اس کے, دو دفعہ کا کورم ٹوٹا اور دونوں دفعہ کورم پورا نہ ہوا اور آخر اجلاس ختم ہو گیا. لوگوں نے اپنا ٹی اے ڈی وصول کی اور گھر میں چلے گئے. آپ نے عوام کی کب بات کی اور کیسے کی اور کہاں کی, کس وقت کی آپ نے؟ دیکھیں, جو پہلی بات تو یہ اپوزیشن کی, یقیناً آپ کی بات صحیح ہے, بدقسمتی ہے اس ملک ہے اور خاص طور اپوزیشن کا جو ایک پیج پہ نہیں ہے. کیوں نہیں ہے اس کی وجہ آپ کو بھی معلوم ہے, کیا وجہ ہے اس کی. منتخب صاحب, وہ جو اپوزیشن ایک پیج پر نہیں ہے وہ میں نے تو نہیں لے کے آنی, عام آدمی نے تو نہیں لے کے آنی. عام آدمی نے تو آپ کی طرف دیکھنا ہے, امید سے دیکھا ہے, آپ کو ووٹ دیا تھا, آپ تو ریسنٹلی ضمنی انتخاب میں جیت کے آئے ہیں. تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن ایک پیج پر نہیں ہے تو اس کا ذمہ دار بھی اپوزیشن خود ہے. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہو, بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہو. اب بات یہ ہے کہ کیا کریں کہ جب ایک پی ڈی ایم بنی تھی جس کا پورا مشورہ, پورا پروپوز جو ہے نا وہ بلاول بھٹو صاحب نے دیا ہے, اور پھر اسی پی ڈی ایم جو اپنے وعدوں سے اختلاف رکھے, جو اپنی ساری جو کمٹمنٹ ہے ان سے اختلاف رکھے, اور اگر پنجاب میں ان کو اچھا لگا تو پی ٹی آئی کے ساتھ ڈائریکٹ مکا کر لیا ہے, اور ہمارے اوپر الزام ہے کہ ہم نے باپ پارٹی سے 2 ووٹ لے لیے. بھائی ووٹ تو ہم پی ٹی آئی سے بھی لیں گے, آپ نے تو ڈائریکٹ مکا کر لی. بارہ ایک لمبی ڈیبیٹ ہے اس حوالے سے. دوسری بات یہ کہ چیمہ صاحب کی گفتگو جو ہے نا, وہ میں سپریم کورٹ کا وکیل ہوں, پی ایچ ڈی ہوں, مگر میں عام کی بات کروں گا, عام سلیس اردو میں بات کروں. ان کی گفتگو میرے جیسے آدمی کو بھی سمجھ میں نہیں آتا. عام لوگوں کیسے, دنیا میں 200 ملک ہے, اس میں سے 18 سے ہم سستے ہیں, 16 وہ خود کرے. او بھائی خدا کا واسطہ, آپ تو آئے تھے دودھ کے دل ہوئے, آپ تو آئے تھے راست مدینہ کے ٹھیکیدار. آپ نے تو کہا کہ نواز شریف لوٹ کے کھا گئے, زرداری لوٹ کے کھا گئے, ہم آپ کو 3 مہینے میں دودھ کی نہریں بہا دیں گے. وہ کیا ہوا اس کا؟ وہ آپ یہ بتاؤ کہ آپ کے 200, آپ جب آپ سے سوال کیا گیا کہ بھائی آپ اس ساری چیزوں پہ کیسے کنٹرول کریں گے, تو عمران نیازی صاحب فرماتے تھے ہمارے پاس معاشی ٹیم ہے 200, جس کا سربراہ ان کا چائنا کا ارسطو ہوگا اسد عمر صاحب, اور پھر وہی اسد عمری فیل ہو گیا اور مجبوراً پیپلز پارٹی کے وزیر خزانہ 1 نہیں 2 کو لینے پڑے. تو سوال یہ, ان کی جو اعداد و شمار ہے, ان کی جو جی ڈی پی ہے, ان کی جو چیف سیکشن کی میٹنگیں ہیں, یہ عام غریب آدمی کی سمجھ میں نہیں آ رہے. جب غریب آدمی راشن کی دکان پہ کھڑا ہوگا تو ان کو جو بتایا جائے گا کہ چینی کا کلو جو ہے نا وہ 120 110 روپے, گھی کا پوچھے گے تو اسی طرح ریٹ, اس طرح آٹے کا پوچھے گا, یعنی سوکھا آٹا بھی اگر غریب آدمی کھانا شروع کر گے تو 70 سے 80 روپے, اور پھر پیٹرول آپ کا 124 125 روپے پہ چلے گئے. یہ جو ان کا ریٹ, ڈالر آپ کا 173 روپے کی بات کرے, 170 سم تھنگ کم جو ہے نا 169.45, یہ تو اسٹیٹ بینک کا ریٹ ہے. جو عام آپ ڈالر خریدنے جائیں تو آپ کو ریٹ الگ ملے گا. تو سوال یہ ہے, آپ کنٹینر پر چڑھ کے جو آپ نے دعوے کیے تھے کہ ہم 3 مہینے میں اس ملک کی تقدیر بدلیں گے, آج 3 سال کے بعد یہ دعوے جو ہیں یہ حکومت کے تھے, اور یہ دعوے پاکستان تحریک انصاف کے تھے, اور ان دعووں کے نتیجے میں پاکستان تحریک انصاف کو حکومت ملی, اور حکومت ملے 3 سال ہو گئے ہیں. ہم نے بریک لینی, اور بریک کے بعد ہم حکومتی نمائندہ معاملے خصوصی برائے فوڈ سیکورٹی ان سے پوچھیں گے کہ جو وعدے کیے تھے, جو ارادے کیے تھے, اور اب 3 سال گزر گئے اور 4تھا سال شروع ہو چکا, اور جس کو کہتے ہیں کہ 4تھا سال جب آ جائے تو یہ تو ویسے بھی کاؤنٹ ڈاؤن ہوتا ہے. ان وعدوں کی تکمیل کے لیے لاعمل کیا ہے ان کے پاس؟ بریک کے بعد بات کریں گے. اب ویلکم بیک. وقفے سے پہلے بات چیت ہو رہی تھی مہنگائی کا میکینزم کیا ہے, اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا طریقہ کار ہے. اپوزیشن کے نمائندے نے بھی اپنی بات کی اور حکومتی نمائندے نے بھی اپنا نقطہ نظر پیش کیا. چیمہ صاحب, آپ کے پاس آتا ہوں. پارلیمنٹ موجود ہے, پارلیمنٹ کا سیشن بھی چل رہا ہے, اجلاس بھی ہو رہا ہے, اس کے باوجود جو ہے جب کوئی کام کرنا ہوتا ہے, جب کوئی واردات کرنی ہوتی ہے تو صدارتی آرڈیننس کے ذریعے کر لی جاتی ہے. اب پتہ یہ چلا ہے صدر صاحب نے ایک آرڈیننس جاری کیا ہے جس کے تحت 35% تک جو مزید ٹیکسز ہیں وہ عوام پر لگانے کے لیے اختیار دے دیا گیا ہے مختلف اداروں کو. اس کے پیچھے کیا کہانی ہے, اور یہ واردات جو ہے یہ کیوں جو ہے محسوس کیے گئے کہ یہ کام کرنا ہے؟ جب اسمبلی موجود تھی تو یہ کام اسمبلی کے ذریعے کر لیتے آپ. پہلی بات تو یہ کہ اٹس ڈس انفارمیشن, اٹس ناٹ دی انفارمیشن, لہٰذا اس پہ ایسا کوئی آرڈیننس نہیں ہے آپ کے خیال میں؟ اٹ واز ناٹ.
इट वाज नॉट अ न्यूज बेसिकली मेरा उसमें है कि जो लोग अपना नहीं है इसमें जो फाइलर नहीं है उनके साथ कुछ छोटा मोटा है, मुझे एग्जैक्ट नहीं पता उसका, लेकिन ये मैंने पढ़ा है कि इट वाज अ फेक न्यूज। नहीं, आप खुद कह रहे हैं कि उसमें कोई फाइलर के बारे में कुछ चीजें हैं, तो इसका मतलब है कि ऑर्डिनेंस तो जारी हुआ है ना सर? ऑर्डिनेंस कहते हैं नहीं, वो देखिए, महंगाई करना और बात है, किसी फाइलर का किसी को टैक्स नेट में लाने के लिए कोई चीज और बात है, दो अलग चीजें, बिल्कुल अलग चीजें। और कभी भी किसी, मैं समझता हूँ कि बीइंग इंटेलेक्चुअल पर्सन, बीइंग मीडिया पर्सन, कभी भी किसी टैक्स अवेडर को आप सपोर्ट ना करें। ये मेरी आपसे सारे लोगों से रिक्वेस्ट है कि टैक्स अवेडर को, चोर को, इस तरह ज्यादातर मीडिया पर्सन सर, जो बंदा जुर्म करता है उसके हकूक खत्म हो जाते हैं। मीडिया पर्सन फाइलर है सर। एक मिनट, दूसरी बात, जी, दूसरी बात यहाँ पे, अच्छा सर, दूसरी बात इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि मेरे भाई, जब हम पढ़ी लिखी बात करते हैं तो ये कहते हैं अनपढ़ों वाली बात करें, जब हम अनपढ़ों वाली करते हैं तो ये कहते हैं पढ़ी लिखी फिगर से बात करें, दलील से बात करें। देखें, इसमें सिंपल सी बात है, अभी मंदोहेल साहब बात कर रहे थे कि आम आदमी को समझ आए। आम आदमी को सर समझ आती है कि यहाँ मेरे भाई बैठे हुए हैं, तो इनको ये हुकूमत अहम, ये हुकूमत है, ये अपोजिशन थोड़ी है, ये एक सूबे में फुल फ्लेज हुकूमत है और यही इनका पीक है, क्योंकि बाकी जो सूबों में तो हुकूमत इनके पास वोट नहीं है। तो जहां पे हुकूमत है वहां पे 160 रुपए आटा सारे पाकिस्तान से महंगा है। ये अवाम को समझ आती है और ये इनको भी समझ आएगी, अनपढ़ों वाली मैं बात कर रहा हूं। और ये पिछले 4 महीने से 160 रुपए यानी 8 रुपए किलो आटा सिंध के जजीरे पे सारे पाकिस्तान से महंगा है और ये धड़ल्ले से बेचे जा रहे हैं। और धड़ल्ले से ये कह रहे हैं कि जनाब हम बड़ी अच्छी हुकूमत हैं, हम बड़ी अच्छी गवर्नेंस करते हैं, हमसे सीखा जाए, यहाँ के देखा जाए। ये सिंपल हमें अपनी हुकूमत में बता दें कि कौन सा ऐसा शहर है जहां पे दूध सस्ता मिलता है पंजाब से, केपी से, बलूचिस्तान से, जहां आटा सस्ता मिलता हो, जहां पे ज़राअत बेहतर हो, जहां गवर्नेंस बेहतर हो, जहां मेडिकल बेहतर हो, जहां तालीम बेहतर हो, जहां करप्शन ना होती हो, जहां डेस्क महंगे ना बिकते हो, जहां पे कोई ऐसी जगह बता दें। मैं देखना चाहता हूँ, सुबाई सब्जेक्ट है जो इनका मामला है, कहाँ पे महकमा जंगलात की जमीन पे कब्जा नहीं होता, मौजूद है, वो छोटे का पानी नहीं करता, मुझे जगह बताएं। देखना चाहता हूँ, लेकिन पहले जाफर इकबाल साहब, हमारी हुकूमत इस वक्त हुकूमत है जी सर, सबको मौका मिल जाए ना, ताकि सर दूसरी बात इसमें महंगाई के हवाले से बात कर रहे थे कि ये जो है ना, हमने आटा का रेट दिया है 1950 रुपए, गंदम का रेट दिया है, उसमें से आटा बनेगा 1100 रुपए का, अपना 20 किलो का आटा, और उसमें 40% यानी 12.5 जाफर इकबाल साहब, आप ये बताइएगा साल के हिसाब से आटा दे रहे हैं, हुकूमत और इस खित्ते में सर बात होगी ना, चीमा साहब उनको मौका दें, चीमा साहब उनको मौका दें, आपकी बात दोबारा आ जाएगी। सर एक फिक्रा मुझे सफाई दे रहे, सर एक फिक्रे में सफाई दे रहे हैं मुझे, इस खित्ते में 55 रुपए किलो आटा स्वाय हमारे कोई नहीं दे रहा। अच्छा जाफर इकबाल साहब, आप बताइएगा कि हुकूमत जो है उसका दावा है कि वो अफगानिस्तान की सूरत को डील कर रही है, वो वस्त एशिया की सूरत को डील कर रही है, वो ओवरसीज के मसाइल हल कर रही है, वो ईवीएम की मशीन पर उलझी हुई है। आम आदमी के बारे में हुकूमत और अपोजिशन कब सोचेगी? जहां तक अपोजिशन का ताल्लुक है तो हम तो अपनी आवाज ही उठा सकते हैं और आवाज उठाते हैं। कोई ऐसा फोरम नहीं यहाँ आपके पास बैठे हुए, आपके लोग भी इजलास में नहीं आते, उस बात पे भी आ जाते हैं, कोरम की तरफ भी आ जाते हैं। आपके पास भी 160 मेंबर हैं, कोरम की तरफ भी, सब कोरम की तरफ भी आ जाते हैं। आपने ये कहा कि हुकूमत उलझी हुई है, हुकूमत कहाँ उलझी हुई है? हुकूमत बीआरटी पेशावर में उलझी हुई है, हुकूमत रिंग रोड में उलझी हुई है, हुकूमत पंजाब के आईजी बदलने में उलझी हुई है, हुकूमत पंजाब के चीफ सेक्रेटरी बदलने में उलझी हुई है, हुकूमत इस इस्लामाबाद के अंदर उलझी हुई है कि इनके वो जो सीसीटीवी कैमरे हम लगा के दे गए थे वो उसकी बैटरियां पूरी नहीं कर पाती, उनको चला नहीं पाती, उसमें उलझी हुई है। हुकूमत के कायदे अवान असेंबली में आने से कासिर हैं, वहां वो उलझे हुए हैं, उन्हें शर्म आती है कि लोग शोर करते हैं, वो नहीं जा सकते। हुकूमत एक चीज में उलझी हुई है, गवर्नर स्टेट बैंक जी आजाद हैं जी, वो उनका काम है डॉलर को मुकर्रर करना। ठीक, हुकूमत उलझी हुई है काबीना को बदलने में। अब बेचारे बहुत सारी चीजों में उलझे हुए हैं, बिल्कुल ठीक है, इस हद तक उलझे हुए हैं तारिक साहब कि इनको ना अपनी काबीना अभी तक 3 साल सेट कर सके। एक जुमला, क्योंकि वक्त कम हो रहा है ना हमारे पास, एक जुमला, ना काबीना सेट कर चुके हैं, ना इंतजामिया सेट कर सके हैं, ये कर लेंगे तो फिर बारी आएगी। साहब आप पे सवाल डाला है चीमा साहब ने, लेकिन उसमें थोड़ा सा मैं ऐड करूंगा। मेरे पास रेट्स हैं आटे की कीमतों के। कराची में 20 किलोग्राम आटे का थैला जो है उसकी कीमत 1440 रुपए है।
اشیاء خورد و نوش پہ کنٹرول کرنا صوبائی حکومتوں کی ذمہ داری ہے, انتظامیہ کی ذمہ داری ہے. کراچی میں آٹا اتنا مہنگا کیوں ہے؟ کراچی میں کنٹرول کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ وہاں تو آپ کی حکومت ہے اور آپ کے بقول اچھی حکومت ہے. وہ منتخب صاحب, جب چیمہ صاحب کی حکومت 123-124 روپے لیٹر پیٹرول دے گا تو ہماری جو سرکاری ریٹ ہے اس پہ ہم کیسے کمپلائنس کریں گے؟ جب حکومت کی اپنی ہمارا 200 روپے سستا ہے جو ٹیکس کا سسٹم ہے وہ ہم پہ لاگو کریں گے. جو بات نے کی ہے نا کہ ٹیکس کے معاملے میں بات نہ کرے, تو میں ان ساری چیزوں کے ایک اور جواب دوں پھر ٹیکس کے اوپر آتا ہوں. پھر اس نے سوال کیا تھا کہ سندھ میں بتا دے چیمہ صاحب, تھوڑا سا لاہور سے پنجاب سے باہر آ جاؤ ذرا. سندھ میں دنیا کی جدید ترین دل کے اسپتال ہر شہر میں 10 شہروں میں موجود ہے. آئیے ذرا دیکھیے ہمارا پاکستان آٹے کی بات بتائیں. آٹے کون سے شہر میں؟ منتخب صاحب آٹے کی بات بتائیں, وقت چونکہ کم ہے, بریک لینی ہے. آٹے کی بتا دیں. آٹے کی بات یہ ہے, جو ظاہری بات ہے کنٹرول جو انہوں نے آٹے کا ریٹ لکھے اوپر پاکستان سندھ نے اپنا نہیں کیا ہے. اب یہاں پہ جو صورتحال ہو گئی, جب ایک آدمی ہر چیز پہ آپ نے جو ٹیکس لگا دیے, ریٹ بڑھا دیے, تو ظاہری بات ہے ایک دکاندار تک جب ایک آٹا پہنچتا ہے یا بوری پہنچتی ہے تو اس کے ریٹ ڈیفینیٹلی چیز ہوگی. میں آپ کو بہت ساری چیزوں کا حوالہ دے سکتا ہوں, مگر ساتھ ساتھ یہ میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ 123-124 روپے جب آپ پیٹرول دیں گے, جو گاڑی 300 روپے میں پہنچا رہی تھی ابھی وہ 2000 میں پہنچاتی ہے گاڑی. یہ پتہ کر لیں چیمہ صاحب کو پتا ہوگا یا اس کو نہیں پتا ہوگا. اب آئیے دل کے اسپتالوں کا سندھ میں جال بچھا ہوا ہے. ٹراما سینٹر بے نظیر کا ایشیا کا بیسٹ ہاسپٹل بنا ہوا ہے. اب آئی یہ جو ٹرانسپلانٹ سینٹر ہے گمبٹ میں ہمارے سندھ میں, جو 50-50 لاکھ روپے کے کڈنی جو ٹرانسپلانٹ ہوتی تھی وہ فری میں ہوتا ہے. اور آپ کو کیا بتاؤں, سندھ میں پہلا پرائیویٹ ایئرپورٹ تھر میں بنا ہوا ہے. 800 سے 1000 آروز پلانٹ ہمارے. ٹھیک ہے, ہم نے یہاں بریک لینی ہے اور بریک کے بعد ہم نے جو ہمارے پروگرام کا آخری حصہ ہوگا اس میں بات کریں گے کہ چونکہ عوامی مسائل جو ہیں بڑے گمبھیر ہیں, پیچیدہ ہیں, دنیا بھر میں عوامی مسائل کے حل کے لیے بلدیاتی ادارے جو ہیں ان کے الیکشن کیے جاتے ہیں, ان کو پیٹرنائز کیا جاتا ہے تاکہ عوام کے مسائل عوامی سطح پر حل ہوں. لیکن 3 سال گزر گئے, ابھی تک بلدیاتی انتخاب نہیں ہوئے. ہم پوچھیں گے حکومت سے, اپوزیشن کے نمائندوں سے کہ بلدیاتی انتخابات کیوں نہیں ہو رہے, اور اگر وہ انتخابات ہو جائیں تو کیا ان کے خیال میں حکومت کو, وفاقی حکومت کو, صوبائی حکومت کو مسائل کے حل کے لیے مدد ملے گی. بریک کے بعد بات کرتے ہیں. ویلکم بیک. چیمہ صاحب, آپ سے براہ راست سوال پوچھوں گا اور آپ مختصر جواب دیجیے گا تاکہ باقی دوستوں کو بھی جو ہے موقع مل جائے. سر, بلدیاتی انتخابات کیوں نہیں ہو رہے؟ 3 سال ہو گئے آپ کی حکومت کو, سپریم کورٹ کو فیصلہ کیے ہوئے بھی کئی مہینے گزر گئے. آپ تو بڑے قانون کے پابند ہیں, 2 قانون کی بات کرتے ہیں, 1 قانون کی بات کرتے ہیں, کہتے ہیں سب کے لیے قانون ہے اور احترام بہت کرتے ہیں دعوے کی حد تک, لیکن اس بات پر عمل درآمد آج تک کیوں نہیں ہو سکا؟ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کیوں نہیں ہوئے ابھی تک؟ پنجاب کو لٹیگیشن میں گئے ہوئے تھے شاید. یہ جو آپ کہہ لیں پرانا جو مسلم لیگ نون کے دور کے آپ کہہ لیں لوگ الیکٹ ہوئے تھے, وہ میرے کو لٹیگیشن میں گئے ہوئے تھے. سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا اب تو سر, سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا اب تو. اچھا, پر سچی بات ہے, مجھے اس کا آپ کے خیال میں ہونے چاہیے فوری طور پر تک بندی کروں. جی میں بالکل بلدیاتی الیکشن کے حق میں ہوں. یہ بیسک نرسری ہوتی ہے اور جو عوامی مسائل جو ہے گلی محلے کے وہ کرتے ہی بلدیات کا کام ہے. MNA MP کے لیکن سر خبر یہ ہے گزشتہ ہفتے پرائم منسٹر ہاؤس میں ایک میٹنگ ہوئی تھی چیمہ صاحب, جس میں آپ اور آپ کے اتحادی کاف لیگ کی میٹنگ ہوئی, ایک جوائنٹ کمیٹی بنی ہوئی ہے جس میں بڑے بڑے وزراء شامل ہیں. ابھی تک آپ کے اور آپ کے اتحادی کے درمیان خاکہ یا فارمولا جو ہے وہ طے نہیں ہو پا رہا, جس کی وجہ سے سنا ہے کہ الیکشن جو ہے وہ ڈیلے ہیں یا تاخیر کا شکار ہیں پنجاب میں. ایسا ہو سکتا ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ ایک بات پہ اتفاق ہے کہ ہم فائنانشلی زیادہ اٹانومس کریں گے, ان کو انڈیپینڈنٹ زیادہ کریں گے, اور جو بلدیات کا نمائندہ جو میئر ہوگا یا چیئرمین ہوگا وہ آلموسٹ یو کین سے ایک سیمی وزیر اعلیٰ ہوگا, کیا نام ہے, ڈسٹرکٹ کا یا شہر کا. سو ہمارا اس بات پہ اتفاق ہے. بالکل ٹھیک ہے, اس پہ اتفاق ہے. جعفر اقبال صاحب, آپ بتائیے گا کہ بلدیاتی انتخابات ابھی خاص طور پر تجربہ کیا آپ نے, آپ کے سامنے تجربہ آیا پنجاب میں اور دیگر صوبوں میں کنٹونمنٹ میں الیکشن ہوئے, بلدیاتی انتخابات کی طرز پر ہوں گے ہوئے. آپ اس بات پہ ایگری کرتے ہیں کہ یہ جو ایشوز ہیں, مہنگائی ہے, پرائس کنٹرول ہے اور دیگر سیوک ایشو ہیں, یہ بلدیاتی اداروں کے ذمہ ہونے چاہیے, ان کے ذمہ ہوتے ہیں اور ان کے نہ ہونے کی وجہ سے نقصان ہو رہا ہے؟ طارق صاحب, مہنگائی تو ان کا نہیں ہے, پرائس کنٹرول الگ چیز ہے.
महंगाई तो फेडरल गवर्नमेंट चलिए के एक ऊपर रेट आती जो है। फिक्स होता है उस पर दरामद तो उसकी कराते हैं ना। उम्र दरामद करा सकते हैं, जो म्यूनिसिपल फैसिलिटीज हैं वो प्रोवाइड करते हैं। बदकिस्मती से जिस तरह बाकी सारे दावे पीटीआई के झूठ निकले और यू टर्न निकले, इस मामले में भी बहुत बड़ा यू टर्न है। अब ये चीमा साहब ने बड़ी जान छुड़ाई और बड़े सोबर बन गए, जी मैं लाइलम हूं, मैं तुक्का नहीं लगाऊंगा। भाई केपीके पे आप लाइलम हैं, आप वफाकी वजारत आपके पास है, आप कैबिनेट का हिस्सा हैं, और आप इतनी आसानी से कह गए कि मैं लाइलम हूं, तो आप लाइलम हैं तो वाई आर यू कैबिनेट मेंबर? आप तो पीटीआई के उन 20-30 लोगों में जो पूरे मुल्क को चलाने के लिए कर रहे हैं। का मामला तो उनके पास है। अब केपीके के अंदर भी क्या कोई अदालती स्टे है? वहां तो आपका दूध से धुला स्टे तो नहीं है, सुप्रीम कोर्ट का क्लियर फैसला आ चुका है। केपीके की बात कर रहा हूं, पंजाब पे बाद में आते हैं। वहां तो सब कुछ इनका है, पिछले 4 साल वो निजाम चला भी, तो अभी 3-4 साल से क्यों नहीं इंतखाबात केपीके के अंदर करा रहे? सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा, जहां तक पंजाब का मामला है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो टेन्योर बाकी है नुमाइंदों का, जो जीते मैं हुए उसी थे, तरफ आ रहा हूं। उनको बहाल कर दें, और जब वो टेन्योर मुकम्मल हो जाए तो उसके बाद ज़ाहिर इलेक्शन पहला शुरू तो हैं। जिस तरह आटे का डाका, चीनी का डाका, बिजली पे डाका, पेट्रोल पे ये सारे, और प्रॉपर्टी और रिंग रोड और बीआरटी, तो ये भी उसी तरह डाका हमारा बल्दियात पे कि उनको मुअत्तल कर दिया जो इलेक्टेड थे। भाई आप वोट से आए हैं तो आप बड़े काबिल हैं, अगर उनको लोगों ने वोट दिए तो वो आपकी नजर में काबिल आप नहीं तैयार है। हैं बल्दियाती इंतखाबात के लिए? जी 100% हर इंतखाब के लिए तैयार हैं, बिल्कुल तैयार हैं। फिर अगर सुप्रीम कोर्ट ने बहाल किया है तो अब ये आई बाई शाई कर रहे हैं, अब उनको इख्तियारात नहीं दे बिल्कुल रहे। ठीक और है। जो कह रहे हैं कि हम वो मिनी वजीर आला, भाई आपने जो 2 वजीर आला दिए, अगर उसी तरह के मिनी वजीर आला आप देना चाह रहे हैं तो फिर ये पूरे पाकिस्तान की तरफ से हाथ जोड़ता हूं चीमा साहब के सामने कि भाई हम माफी चाहते हैं, इस तरह के हमें वजीर आला भी और मिनी वजीर आला भी नहीं चाहिए। मंदुखिया साहब, 2 इश्यूज हैं। एक तो आप भी बताइएगा कि बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से हैदराबाद, कराची, बड़े बड़े म्यूनसिपल जो मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन हैं वो आपके पास हैं, वहाँ क्या फ्यूचर है, क्यों नहीं, क्या रुकावट है उसमें? दूसरा, अभी एक और इशू जो कि चीनी की कीमतें जो है बहुत ज्यादा हैं, तो मालूम ये हुआ है कि सिंध के जो काश्तकार हैं गन्ने के, उनका ये मुतालबा है कि 15 अक्टूबर से क्रशिंग का सीजन शुरू किया जाए। और दूसरा ये है कि उनका मुतालबा है कि गन्ने की जो प्राइस है वो 300 रुपया फी मन मुकर्रर कर दी जाए। इसमें रुकावट क्या है? क्या ये रुकावट जो है, जो आपका मुतालबा है किसान का, उस पे जो है वो वफाकी हुकूमत की तरफ से जो रुकावट है या शुगर मिलों की तरफ से रुकावट है? इशू क्या है? देखिए, मेरे हिसाब से जो है ना, बिल्कुल काश्तकारों को उसका जो हक है उसको मिलना चाहिए, और इस चीज पे कोई दो राय नहीं है, क्योंकि सिंध आपको पता है कि पूरा ज़राअत के ऊपर ही मुनहसर करता है मैक्सिमम, कराची के अलावा। तो हम तो चाहेंगे कि काश्तकारों को उसका हिस्से का हक मिले, लेकिन सवाल ये है कि ये एक पूरा मुल्क गिर पॉलिसी क्यों नहीं बना रहे? ये पूरा हम क्यों अलग कर रहे हैं कि सिंध को अलग कर दे, पंजाब को अलग कर दे, पख्तूनख्वा को अलग कर दे? सबको होना चाहिए। अभी जैसे चीमा साहब बात कर रहे थे रेट कंट्रोल का या फीस का, वो तो वफाक से करता है। आप ज़ाहिर बात है जो यहाँ पे जो आपकी चार्ट लिस्ट है, उस चार्ट लिस्ट पे अमल तो नहीं हो सकता है। इस वजह नहीं हो सकता है कि आपके जो ऊपर से निजाम आपका धर्म भरम है, तो नीचे वाले कैसे कंट्रोल करेंगे? तो इसी तरह गन्ने के हवाले से भी मैं समझ रहा हूँ कि सबसे पहले हम ये भी मुतालबा करेंगे, जो शुगर मिल, आटा मिल, वो जो होता उस केस का क्या बना, उस कमीशन का क्या बना, उस चोरी चकारी का क्या बना, उनमें कितने लोगों को सजाई हुई है, उनमें कितने लोग पकड़े गए, किसके खिलाफ कार्रवाई होगी? जो हम बात करते थे कमीशन की बात, तो कह रहे नहीं रिपोर्ट आने दो, रिपोर्ट भी आ गए, मुलजिमान का तयन भी हो गया, उनको तो मजीद मुलजिमान का तयन भी हो गया, रिपोर्ट भी हो गई, लेकिन अभी तक कार्रवाई नहीं हुई। चीमा साहब, आखिरी सवाल आपसे, जरा मुख्तलिफ जवाब दीजिएगा क्योंकि वक्त बहुत थोड़ा है। आपने कुछ दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आपने कहा चीनी, घी और आटा पर जो है आप लोग जो है टारगेट सब्सिडी देंगे। एक तो बताइएगा किसको देंगे और वो कब देंगे, और वो सब्सिडी जो है वो कितनी जल्दी, किस रास्ते से मेरे तक, आम आदमी तक पहुंच जाएगी? ये सब्सिडी दे रहे हैं हम 12.5 मिलियन हाउस होल्ड को। 12.5 मिलियन हाउस होल्ड जो है ये तकरीबन बनेंगे कोई 8 करोड़ 8.5 करोड़ लोग बनेंगे जी, ठीक है। तो आटे का तो सिस्टम डिवाइस हो गया कि हम दे रहे हैं उनको 43 रुपीज का आटा, और नया जो आटा है अब वो आ रहा है यू कैन से 55 रुपए का। 55 और 43 में है 12 रुपए का फर्क। 9.5 किलो आटा एवरेज एक बंदा खाता है महीने में, तो 9.5 ज़रा 12 तकरीबन 120 रुपए पर पर्सन। म्यार कैसे तय किया, किस तक वो कौन लोग होंगे जो इसके एलिजिबल होंगे, अहल कौन होंगे उसके इस सब्सिडी के? ये सारा डाटा हमारे पास मौजूद है। पाकिस्तान का सारा एहसास प्रोग्राम के तहत होगा, किस प्रोग्राम के तहत होगा, कौन लोग होंगे वो? ये एहसास प्रोग्राम के तहत इनको पैसे मिला करेंगे, बाई मंथली मिल जाए या मंथली मिल जाए। ये आप कह लें 120 रुपया पर फर्द एक घर का, तो 1 करोड़ 25 लाख घरों को ये हम हर महीने दिया करेंगे। इसी तरह हम आप कह लें कि अच्छा सर, एक सवाल मैंने पूछना था जाफर इकबाल साहब से आखिर में। जाफर साहब, ये जो 1960 रुपए 1950 रुपए की स्पोर्ट प्राइस का ऐलान किया जा रहा है,
इस वक्त जबकि अभी बुआई भी शुरू नहीं हुई गंदम की, इसका कोई फायदा होगा किसान को? देखिए तारक साहब, किसान को स्पोर्ट प्राइस का फायदा होता है, लेकिन जब इनपुट जो है वो भी साथ सस्ती हो। अगर आपकी इनपुट जो है वो इससे बहुत ऊपर चली जाए, खाद आज क्या कीमत है, बिजली का यूनिट पानी देने के लिए क्या है, डीजल की कीमत क्या है, हल चलाने के लिए बाकी अदवायात, और फिर इन सब के ऊपर उसकी आमदन जो इससे बनेगी, उसमें फिर घर का भी अखराजात, उसने सिर्फ गंदम उगा के उससे जो हासिल कर लिया वो तो नहीं, उसके लिए जो पे करना है, क्या इतनी आमदन होगी? मैं एक काश्तकार हूं, मेरे नजदीक तो इस प्राइस से और जो मौजूदा आखिरी मिनट एक सवाल से पूछ लें मुंदखिल साहब, ये सारी जो सिचुएशन है इसको लोग जोड़ते हैं डॉलर से। डॉलर की जो आपने खुद बताया कि कहां तक पहुंची हुई है, पिछले हफ्ते जब ये डॉलर की कीमतों में जो है वो उतार चढ़ाव आया तो स्टॉक मार्केट जो है वो भी 39 पॉइंट गिरी और 47,000 जो है उसके वो जो थी उसका वो नीचे आई। इसकी वजह क्या है? जो कि आप कराची में बैठे हैं और सारी कारोबारी जो कम्युनिटी है उसके साथ मिलते जुलते रहते हैं, इसके पीछे क्या हरकत हैं? देखिए, मैं अपनी बात नहीं करूंगा, मैं खुद वजीर आजम साहब की, इमरान नियाजी साहब की बात दोहराऊंगा कि जब डॉलर की प्राइस बढ़ती है तो आपका रुपए की कीमत आधी हो जाती है, या जो भी होता है जो वो कोट करा था। आज डॉलर आपका जो सरकारी है वो 170 और प्राइवेट आप स्टॉक उसके पास चले जाओ मनी चेंजर के तो 2-3 रुपए ऊपर मिलते हैं। उसके बाद अगर आप पेट्रोल के ये सारी चीजें अगर आप एक साथ जोड़े, लेकिन सवाल ये है, हैरत ये बात है कि पाकिस्तानी कौम की जान एक चीज से तो नहीं छूटी है। बिजली के बम अलग गिराए जा रहे हैं, गैस के अलग गिराए जा रहे हैं, लोड शेडिंग के हवाले से मेरे हल्के में NA249 बल्दिया टाउन, एहतियात टाउन में 8-8, 10-10 घंटे लोड शेडिंग की सब भी चल रही है। अब आप मुझे बताओ, पता चला कि हम वहां पे अफसरान पे प्रेशर रहते हैं, कह रहे कि बिजली कम आ रही, कम आ रही जी, वो के इलेक्ट्रिक नहीं दे रही, तो मुआवजा नहीं दे रहे, 10 चीजें होते हैं। सवाल ये है कि हम बैठे में 2021 में एक चीज को हम नहीं रो रहे, हम हर चीज को, मैं नाम आपको गिनवा सकता हूँ, एक चीज को आप रो रहे हैं और यहाँ पे रास्ता रुका नहीं है। अब मैं आखिरी बात ऑर्डिनेंस की करो, जो ऑर्डिनेंस ने FBR के हवाले से किया, बहुत अच्छा ऑर्डिनेंस है, मैं उसको पसंद इसे करता हूँ। क्या पता चल जाए बनी गाला का जो प्राइम मिनिस्टर की तनख्वाह है और उसकी बिजली के बिल, गैस के बिल, खाने का वो कितना आ रहा है, अभी पता चल जाएगा। बहुत शुक्रिया कादर मुंदखिल साहब, आपने अपनी जमात की नुमाइंदगी की। जाफर इकबाल साहब, आप तशरीफ लाए मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी के लिए, और जमशेद इकबाल चीमा साहब, मामले खुसूसी बराए फूड सिक्योरिटी, आप आए और आपने भी अपना और अपनी हुकूमत का नुक्ता नजर पेश किया। महंगाई क्यों हो रही है, महंगाई पे कंट्रोल किसने करना है? जाहिर है एक आम आदमी की हैसियत से मैं ये कह सकता हूँ कि जाहिर है वफाकी हुकूमत है, सूबाई हुकूमत है, इंतजामिया है, जो भी मुतल्लिका अदारे हैं, जो भी लेजिटिमेट अदारे हैं, वो सब आगे आए और आगे बढ़कर अपना किरदार अदा करें ताकि आम आदमी को रिलीफ महसूस हो। आपने मेजबान तारिक चौधरी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।